अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ आईबीए के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर अकबर ज़ैदी मौजूद हैं और उनके साथ हम एक ऐसे मौजू पे बात करेंगे जिसमें आईबीए ने एक प्रोएक्टिव इनिशिएटिव लिया है और उससे काफ़ी हमारे मुल्क की बहुत बड़ी खिदमत हो रही है, मगर मुझे लगता है कि उसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल अभी भी है। मैं बात कर रही हूँ आईबीए के स्कॉलरशिप प्रोग्राम की, नेशनल टैलेंट हंट प्रोग्राम की, जिससे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं उनको आईबीए आने की और आईबीए में तालीम हासिल करने की रसाई मिली। और सिर्फ क्योंकि एक बच्चा स्टूडेंट पैसे नहीं अफोर्ड कर सकता, इसलिए अब आईबीए आना उसके लिए नामुमकिन बात नहीं रही। इसके लिए मैं आईबीए की एडमिनिस्ट्रेशन डॉक्टर अकबर ज़ैदी साहब और उनसे पहले जितने भी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स ने इस काम में मेहनत की, उनको मुबारकबाद दूंगी। ये तो बात सही है कि अगर पैसे नहीं किसी बच्चे के पास, मगर वो बहुत मेहनती और अक्लमंद है, तो वो तालीम वही हासिल कर सकता है उसी क्वालिटी और उसी रिसोर्सेज में जो कि आईबी के बाकी स्टूडेंट्स हासिल करते हैं। मगर अभी भी एक मसला है जिसको एड्रेस किया जा सकता है, और माशाल्लाह आईबीए के पास वो तमाम रिसोर्सेज हैं और वो तमाम इंटेलेक्चुअल थिंक टैंक्स हैं जिससे वो मसला हल किया जा सके। वो ये है कि हम देखते हैं कि हमारे क्लरिकल स्टाफ में कोई ना कोई एक खसूसियत ऐसी होती है जिसको पॉलिश किया जा सकता है, मगर वो लोग यूनिवर्सिटी नहीं पहुंच सकते, उनकी उम्र, उनका टेम्परामेंट फॉर्मल एजुकेशन का नहीं होता। तो ऐसे अगर लोग आईबी में हैं तो उनको हम किस तरह एक बेहतर सोर्स ऑफ अर्निंग की तरफ लेके जा सकते हैं? शुक्रिया फरा इसलिए है कि आईबीए में स्कॉलरशिप सिर्फ उन बच्चों को नहीं दी जाती जो नेशनल टैलेंट हंट प्रोग्राम के तहत आती। वो तकरीबन कोई 40-45 आते हैं, इस साल 45 हैं। मैं बताता हूँ, हमारे यहाँ तकरीबन 5,000 स्टूडेंट्स हैं आईबीए में। 5,000 स्टूडेंट्स में से तकरीबन 1100 हैं जिनको फाइनेंशियल एड मिलती है। आपको पता नहीं होगा, 1100 हैं। अब या तो 100% मिलती है, या 25% मिलती है, 50% मिलती है, तो तरह तरह की एड मिलती है। हमारे यहाँ जो आईबीए में दाखिला जो होता है, वो होता है जिसको अंग्रेजी में कहते हैं नीड ब्लाइंड। यानी अगर आपके पास पैसे नहीं है, अगर आप के वालिदैन या जैसे भी हैं वो ज़्यादा कमाते नहीं हैं, जो कुछ भी है, आप एडमिशन ले लें। अगर आप इस काबिल हैं कि आप आईबीए में दाखिला ले सकते हैं, जहाँ तक स्टूडेंट्स हैं, आप इस काबिल हैं कि आपको आईबीए में एडमिशन मिल जाएगा, आपके ग्रेड्स अच्छे हैं, आपका टेस्ट अच्छा हो गया, आपका इंटरव्यू हो गया, हम ये कभी भी नहीं पूछते कि आपकी माली हालत क्या है। जब आप आईबीए में आ जाते हैं, फिर आप ये कह सकते हैं कि देखें, मैं गरीब खानदान से आता हूँ, लोअर मिडिल क्लास से आता हूँ, ऐसे इलाके से आता हूँ जहाँ पे मैं ये पैसे पूरे नहीं कर सकता। आईबीए महंगा इदारा है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छी तालीम है और इसके आपको पैसे देने पड़ते हैं जो लोग दे सकते हैं। तो आईबीए में बहुत वाज़ेह एक पॉलिसी है जो ये कहती है कि अगर बच्चा आ जाए आईबीए में, दाखिला ले ले बच्चा या बच्ची, हम उसका ख्याल रखेंगे। तो ये सबसे पहली चीज़। एक तो ये बिल्कुल अलग चीज़। दूसरी जो है, ये जिसको हम कहते हैं नेशनल टैलेंट हंट प्रोग्राम। ये होता है कि हम जाके बच्चों को ढूंढते हैं, वो अप्लाई नहीं करते डायरेक्टली। होता है ये कि हमारे कुछ फैकल्टी मेंबर्स हैं जो जाते हैं, और उनकी एक पूरी टीम है, एक पूरा इदारा है जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जाते हैं। बलूचिस्तान में, गिलगित बल्तिस्तान में, फाटा में, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध में, चारों पांचों सूबों में जाते हैं और वहाँ पे स्कूल्स में जाते हैं, कॉलेजेस में जाते हैं और उनसे कहते हैं कि आप अगर अच्छे स्टूडेंट हैं तो आप आईबीए आए। तो होता ही ये, इसका तरीका ये होता है कि हम कॉलेजेस में जाते हैं, हम कहते हैं आप आईबीए अप्लाई करें इस प्रोग्राम के जरिए। तो वो अप्लाई करते हैं नेशनल टैलेंट हंट प्रोग्राम में। उसमें ये होता है जून और जुलाई के लिए आते हैं और हम उनकी ट्रेनिंग करते हैं, मैथ्स पढ़ाते हैं, अंग्रेजी पढ़ाते हैं, उनको कुछ ह्यूमन स्किल्स पढ़ाते हैं, और ये सारा मुफ्त होता है, एक पैसा भी उनका नहीं लगता। उनको पूरा, आप कह दें, वो वजीफा मिलता है। अच्छा, जब ये कोई आते हैं, कोई 200 बच्चे, ये 200 बच्चे आते हैं पूरे पाकिस्तान से, और यहाँ आते हैं, 2 महीने रहते हैं। इसके बाद हम इनको तैयार करते हैं 2 महीने में आईबीए के एंट्रेंस एग्जाम के लिए। एंट्रेंस एग्जाम में सारे बच्चे कामयाब नहीं हो जाते, तकरीबन 45, 40, 50 होते हैं। तो ये जब आईबीए में आते हैं, इनकी तो 100% मुकम्मल स्कॉलरशिप होती है। बाकी जो बच्चे होते हैं जो आईबीए में दाखिला नहीं ले पाते, उसमें से ऐसे हैं हमारे नेशनल टैलेंट हंट प्रोग्राम के थ्रू आके, इनको लम्स में एडमिशन मिल गया, इनको नस्ट में मिल गया, इनको फास्ट में मिल गया, इनको जीआईके में मिल गया। तो ये हम दो तरह की सर्विसेज दे रहे हैं इधर, इसी एनटीएचपी में। एक तो ये 200 बच्चों को हम कुछ इल्म दे रहे हैं, सिखा रहे हैं। रेजिडेंशियल प्रोग्राम में लड़कियां लड़के दोनों आते हैं और उनमें से कुछ आईबीए में दाखिल हो जाते हैं,
اور پھر کچھ نہیں ہوتے وہ اور جگہ چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ NTH کسان سے اپلائی کر سکتے ہیں. ایک تو یہ ہو گیا. پھر ہمارے IBA میں ایک نئی پالیسی ہے, ابھی شروع ہوئی ہے, وہ یہ ہے کہ اگر آپ IBA میں کام کرتے ہیں, آپ اگر ڈرائیور ہیں, اگر آپ سیکرٹری ہیں, اگر آپ پروفیسر ہیں, آپ اگر کچھ بھی ہیں, آپ کے بچے, لڑکا لڑکی کوئی بھی ہو, اس کو IBA مفت تعلیم دے گا. ٹھیک ہے, تو اگر یہاں کوئی مالی ہے, یہاں کوئی ڈرائیور, جیسے میرے پاس جو ڈرائیور ہے, IBA کی گاڑی کا جو ڈرائیور ہے, وہ کہتے ہیں ان کی بیٹی بہت ذہین ہے. ٹھیک ہے, اب اور وہ افورڈ نہیں کر سکتے, ان کی تنخواہ زیادہ نہیں ہے. لیکن اگر وہ لڑکی جو ہے جو بہت ذہین ہے, انٹر کے امتحان دینے کے بعد IBA میں داخلہ لے لیتی ہے, چاہے وہ کمپیوٹر سائنس میں لے, چاہے وہ اکنامکس میں لے, چاہے وہ مارکیٹنگ میں لے, BBA میں لے, اس کو ان کے والد کو ایک پیسہ بھی نہیں دینا پڑے گا, ان کی تعلیم مفت ہے. ایک تو یہ. دوسرا یہ, IBA میں جو لوگ کام کرتے ہیں وہ بھی ڈگریز کر سکتے ہیں. ابھی جن صاحب سے آپ مل کے آئی ہیں, میرے ساتھ والے کمرے میں بیٹھتے ہیں, وہ میرے اسسٹنٹ ہیں, سیکرٹری ہیں, وہ یہاں سے MBA کر رہے ہیں, وہ بھی مفت ہے. تو جو آپ بات کری تھی, یہ IBA میں کوئی اگر ملازم ہوتا ہے, کوئی پڑھاتا ہے, کوئی ڈرائیور ہوتا ہے, کوئی کسی عہدے پہ بھی ہوتا ہے, اگر وہ IBA کا امپلائی ہے, اس وقت IBA کے تقریباً 800 امپلائی ہیں, اور اس کے علاوہ 150 فیکلٹی ممبرز ہیں. تو یہ 1000 لوگ یا 950 لوگ جو ہیں, ان کے بچے, ایک نہیں 2-3 بچے جو ہیں IBA میں مفت تعلیم حاصل کرتے ہیں. آپ خود سوچیں, آپ بھی IBA کی پڑھی ہوئی ہے, اور بہت سارے لوگ IBA کے پڑھے ہوئے, اور وہ آتے ہیں یہاں پہ, کروڑ پتیوں کے بچے بھی آتے ہیں, بزنس مین کے بھی آتے ہیں, یہ جو کارپوریٹ سیکٹر کے بھی آتے ہیں, اور مالی کا بیٹا بھی پڑھ سکتا ہے, اور بالکل ایک پیسہ بھی نہیں دینا پڑے گا. تو IBA کی بہت پروگریسو پالیسیز ہیں ٹورڈز دوز پیپل جن کے پاس زیادہ پیسے نہیں ہیں, یا جو یہاں کام کر رہے ہیں, اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں. سر مجھے جان کے واقعی بہت خوشی ہوئی ہے, اور یہ ایک ایسی بات ہے جو کہ IBA کے بارے میں دنیا کو شاید اتنی زیادہ پتہ نہیں, جتنا میرے خیال سے, کیونکہ نیکی جب کی جاتی ہے تو اس طرح بتائی نہیں جاتی. ایک سوال میں آپ سے ضرور پوچھوں گی کہ یہ جو فیسلٹی اوپن ٹو آل ہے امپلائیز اور ورکرز کی, کیا پروپورشن ہے لوگوں کی جو اویل کر پاتے ہیں اس کو آن میرٹ, یعنی میرٹ پہ بھی کوالیفائی کر جاتے ہیں اس آپشن کو اویل کرنے کے لیے؟ بہت کم. یہ بات صحیح ہے کہ انفارچونیٹلی ہمارے یہاں جو سلسلہ ہوتا ہے, غریب آدمی کا بیٹا یا بیٹی, وہ غریب ہی ہوتے ہیں, وہ 15 سال 18 سال میں ان کی شادی بھی ہو جاتی ہے, وہ پڑھتے نہیں ہیں, بچوں کو نہیں پڑھاتے. یہ مالی حالات ہوتے ہیں, مالی مشکلات ہوتی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن دیکھیں میرے ساتھ جو ڈرائیور تھے, ان کی تنخواہ شاید 32,000 تھی. 32,000 تو یعنی ایک مہینے کی فیس بھی نہیں ہے, بچوں کی بھی فیس نہیں ہے, بڑی مشکل سے IBA کے تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. لیکن ایک ڈرائیور میرے جو ساتھ ڈرائیور تھے, انہوں نے کوئی 7 جماعت پڑھی تھی. ٹھیک ہے, میں ان سے پوچھتا ہوں یہ کیا لکھا ہے, وہ نہیں پڑھ سکتے. میں جا رہے ہوتے ہیں, یہ کیا لکھا ہے پڑھ کے بتائیں, وہ نہیں بتا سکتے. لیکن ان کی بیٹی جو ہے, وہ انٹر کے امتحان میں پاس ہو کے, ابھی اس سال انٹر کا امتحان دینا ہے, اور وہ پاس ہو کے وہ IBA کی اسٹوڈنٹ بن جائے گی, آپ کے ساتھ برابر کی کھڑی ہوگی. آپ کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ان کے والد کون ہیں, وہ کہاں سے آئی ہے. تو یہ بات صحیح ہے, ہمارا نظام ایسا ہے کہ جو کم آمدنی والے جو لوگ ہوتے ہیں, ان کے بچے عام طور پہ, یہ اب میرے خیال یہ بدل بھی رہا ہے. جو سوشل چینج جو پاکستان میں آیا ہے, اس میں یہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ, جیسے ہمارے نیشنل ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کے تحت جو لوگ آئے, وہ کہتے ہیں کہ میرا باپ ابھی تک رکشہ چلاتا ہے, 12,000 روپے کماتا ہے, میں 70,000 روپے کماؤں گا IBA سے جب گریجویٹ ہو جاؤں گا. ایسے اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے, چاہے وہ کمپیوٹر سائنس میں ہو, چاہے وہ مارکیٹنگ میں ہو, چاہے وہ سوشل سائنسز میں ہو. تو یہ ایک بہت بڑی, یہ لوگوں کو پتہ نہیں, آپ صحیح کہہ رہی ہیں, IBA بہت زبردست کام کر رہا ہے. اس کو عام طور پہ کہا جاتا ہے بڑا ایلیٹ کا ادارہ ہے, بڑا ایلیٹسٹ ہے. یہ ہے بھی, ایک طرف تو ہے, اس طرح کے لوگ آتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ ایز اے پرسن ایسوسیٹیڈ ود IBA, اس کو میں خود ٹیسٹیفائی کرتی ہوں کہ آج تک میں کسی کیفیٹیریا میں, کلاس روم میں, لیکچر ہال میں یا کسی سیمینار میں کبھی ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتی کہ بھائی یہ شاید ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہوگا یا ان کا بیک گراؤنڈ کیا ہوگا. Thank you very much for all that you're doing for the people of IBA and the people of Pakistan, and thank you for giving me time.